الله طبعا بقول عليه AutoCAD خو لیدل غن الکتریکل چې AutoCAD الکتریکل لیدل د نو سره انټرفیس ته ښکاري چې د مخ ته لیدل دا ری سافټویر دی کنه د ماډلینګ د وای استعمالي نورم ډیر موږ په پریویس کلاس کې د واځي کړو کنه انټروډکشن کلاس وته په نارمالي ته کنسیډر کړئ چې ستا اوس یو مثال کے طور پر یو شو تیاری کنه بوک تیاری د بوټ اول څه تیار شي ماډل چې کوم دی بیا غنه پستا دی बिल्कुल तो रियल लाइफ की कम सिमुलेशंस नहीं अब की कवरेज ये सॉफ्टवेयर में बस यदि स्टूडेंट चाहिए द फोकस पता करें इंटीरियर डिजाइनिंग देखो होम के नहीं कोर की चौस में रास्ता चेयर दे 10 में जुड़ी है सोफा में जुड़ी दीव चीज़ें का उसमें खाल का हाउस जोड़ का मुकम्मल है ना और 3D नो आगे बच कम से शेयर कम बिल्डिंग ऑनर चाहिए का तब बच प्रेजेंट है ना चिदा चिकर दा बिल्डिंग जोड़ सी ना वो रियल लाइफ की सेट करी ये AutoCAD बनवाने का मतलब AutoCAD बनवाने का नहीं क्वेश्चन आंसर AutoCAD रेंडरिंग का कम तो समझ लीजिए कि रियल कार्य है ना पर AutoCAD ना बोलता है बड़े चक्कर में मेरा मिशन है ना सर ना खैर आगे क्वेश्चन ना तो क्वेश्चन को गलत है ना कोई कौन सी ना कोई कि AutoCAD में कोई इंजीनियर कोई है ना 3D बच्चन बाकी इंजीनियर तो क्वेश्चन दा होगा ना शेयर लगे मिसाल के तौर पर AutoCAD छिदे AutoCAD क्यों मतलब जगह से कोई मॉडलिंग पॉलिश बिल्डिंग मॉडल के सिरे और 3D मैक्स यूज के जैसे खबर है उनको तावला आंसर वरना को ठीक है तो सोचो कि दा टूल्स की गंदी करने दा बस कम 2014 AutoCAD रागले या 2013 रागले या 10 न बस कम रागले भाई या टूल्स थे तो अवेलेबल कल ना कल उन सर टूल्स अवेलेबल ठीक शो कोई टूल की कमने लगाम Autodesk वगैरह सीधा Autodesk वगैरह सिरे ये टूल की कमने फिर फायदा आ रही देखो तो पहले मकसद आपसे सीखले बदी कि मूंग मॉडलिंग को का डर पैदा आ गया है निस्बत खान लेकिन डर खले है निस्बत खान और खवाली कम दी वाला है दर्जी डबल कम 5 6 7 8 9 तो जो इस तरह शुरू शवे दे तो पे इंडस्ट्री की विद द मेन स्ट्रक्चर की चेंज नजर आ गई इसको मेन स्ट्रक्चर जो है सही है तो उस तरीके से कम तकार के मूंगा गालिबन लास्ट पिक्चर की वाजे को दूसरा भाग की दिला क्षमता तो पता लगी कार सकते है ना नॉर्मली कम AutoCAD वाली के ना दागू दोना फ्री हैंड ना वर्किंग AutoCAD कम सॉफ्टवेयर ठीक है सो के दागू के डेवलपमेंट चाहिए सॉरी डिजाइन तैयार है ना दोनों फ्री हैंड ना वर्किंग ठीक है बल्कि किसी तरह के साथ साथ डेज याद फ्री हैंड आगू आना की कॉपी को डे कॉपी को डेज याद ठीक है वो भी हम खाली पैसा है ओरिजिनल जो कम मार्केट की यूज की ये तो बड़ा आइडिया है मेन आइडिया मॉडलिंग को मुझे बस के दायरा प्लान तैयार है तो बरम करो दायो आर्म स्पेयर दे पदी बार मुंग मेक दाई को गाली बंदल दे दो उसका कर दो 3D मुकम्मल ला कर दो वर्ड सारे दो कर दे सही है सब तो सोलर सिस्टम से जोड़ो सोलर सिस्टम का ना कम बड़ा का शमसी निजाम दे बिल्कुल कोई इजी अलग तरीके की जोड़ो वाले शे यो दा लिमिटेड न दे जो कम इंडस्ट्री तसे अके इंडस्ट्री की बकारी गई थी बस राजू दे फल स्लाइड ले मटेरियल बाय डिजाइन फ्लैश डिजाइन पे फ्लैश पे पाल की दे स्ट्रांग कैमरास और लाइट्स थी वेरी स्ट्रांग लगे पर निस्बत पानी AutoCAD पर निस्बत पानी थे द खबर द रेंडरिंग को वाले से रेंडरिंग की तो वही शेड्स या कलर्स दे को ठीक है मुंग रेंडरिंग वाला आखिर के चिकल देने दा वीडियो या इमेज जोड़ो का ना टेक्सचर भी जोड़ो थे JPG फाइल हां JPG फाइल को लेकर का शो सिंगल या फ्रेम शो का ना चिकल उसमें सब तरह दिन मुंग वीडियो जोड़ो एकदम बाकी रफा दा AutoCAD कम रेंडर्स दी ऑर्डर कम दूरी the DH कम रेंडर्स दी असली देर एडवांस थी बल पदी की बल जी कम दे एडवांसमेंट पदी शवे दे पदी बनी है ना तो हम एग्जांपल करो मूवी एग्जांपल करो पदी क्लास की वो अवतार या दिख ने एवेटर मूवी ची कम लगा ना चलिए एवेटर मूवी जी कर जोड़े देना नो टूरिज्म इस्तेमाल होगा 3D मैक्स का इस्तेमाल है रियल लाइफ सिमुलेशंस आधे पर खुद अगर टूल चाहिए अगर कमजोर है बल्कि हमने कागड़ तकड़म शी बस अगर टूल की खलक देर एडवांसमेंट बराबर है ना वो मार्केट की सुख चली दा बस ये जगह चाहिए से ऑलरेडी मार्केट थे आगे अगर सक वाले सिर्फ हमने शर्त बाक्स पे गिरावा पे जब हमने चलते एक्सट्रूडिंग बदल को दीवार विद्रोह ठीक है दी की सदी दी की दीवार ऑलरेडी हमने कम वक्त में चरावा दिया अपन की दीवार स्टा पर उसके जो स्ट्रक्चर मिलती है ना तो दी जी के शेप्स की हम का ना और इनके गिरा वाला
فرض کړئ زه ډورز ته راغلم فرض کړئ که نه زما څه ډورز وي ښکاري ډور پکې بس هغې کې اوس تاسو ځون راځي او په دې کې الریډي څه ډېر د پخوانه مارکیټ کې به څه چلېږي دې چلېږي دې چې اوس په کمپنۍ کې کار کوي هلته کې چې کوم دی خلک په آټوکیټ کې څه جوړ کړي یو 2D نقشه جوړه کړي دی بیا د هغې نه 3D جوړه کړي خو نارملي چې 3D جوړوي نو 2D چېرته راوړي 3D Max ته راولي او لکه چې 3D Max ته زده کړو نو زه نه یم چې ته آټوکیټ استعمال کړې ضرورت به ته نشته سره دونکې صرف د کټینګ لپاره د لیزر مشین د کټینګ لپاره کړی سم باقي فول ډیزاین لپاره بل لیمیټډ نه دی لکه چې یو سافټویر جوړ شوی دی که نه که د ټول نه اوس دا وایي مرسته که نه میکس سکرپټ په دې کې دی نه ته الریډي چې سکرپټینګ باندې پوهېږې ته ما نه ویلي میکس سکرپټ چې کوم دی زموږ په ایډوانس کورس کې ښه اوس دا میکس سکرپټ چې دی لکه اوس مثال کے طور پر دلته کې څه وکړم دا 3D Max اټومیټ کړم زه اوس وایم چې یاره واشنګ مشین جوړوه صحیح ده او د سکرپټ په تر باندې ورته ما ریډي کړو چې کوم واشنګ مشین جوړوه ٹھیک ہے او بیا دې سره چې کوم دی هم ته لګولی چې څنګه چې ته برنري دي نه چې عام سی ډي برنري چې کوم دی دې سره چې برنري بالکل سپورټ کوي عام یو څنګه 3D پرنټر دی کنه 3D پرنټر هم دی کنه بس دې سپورټ کوي چې مطلب 3D سي تر واسه ډېر زیات چې کوم دی لکه هاي لیول کار کوي او بل په دې ورکوړو پروسیجر به ټایم نه ځای کوي دې دا خبره شارټکټ کې ټول بني بنای چیزې به ټولې پرتی دي لکه بل په ګدار کې مې زده ډور دی کنه تا دې نه خپل ډور راوغستو کنه هغه ډور کې تله مکمل چې لکه چور دغه در کې راو لگا مکمل په کې دوباره کار وکړي په ډور کې شته ډور چې کوم نه ډیزاین ولا چینج کولای شي او ارسو سره کولای شي اوس په اټوکیټ کې تاسو بیا دونه پاور ونیول دونه سنشت او مهنت ډیر غواړي بل په کې کیږي لکه ویل نه کیږي کوم چې روستو ورژن راغله هم د دې وجه راغله آی ډونټ نو چې لکه دی ولي په اټوکیټ کې داسې ځونه انټروډیوس کړل ٹھیک ہے ಈಗ ایز ا کمپیټیټر بزوي مې لکه چې اوس په مارکیټ کې څه کمپیټیټر دی هغه بلاسي درو باسي چې هغه نه ټوټکس ته دا نه ټوټکس دی اوس په دې مقصد ځنه په دا دی نارمل چې کله داسې کارونه کیږي نه دی پریس ریلیز دی ورته دا په دې حساب کې چې لکه اوس اټوټکس کو یو ارګنایزیشن دی کنه پای کې مختلف لکه اوس چې سافټ کمپنی دا پای کې تاسو هوم اټومیشن مال راکو زه خو خپل سیس به طریقې په دې راولم چې لکه ستانه کې دې نشم مول چې ته دې اونر یې ما تاسو سره شیرز دي لکه زه په دوه سیس په دې حتی به بوزم چې خلک دلته په پاکستان کې تاسو خیال نو دلته ټول څه نه لګا جوړیږي هغه اوس میټلې کې تاسو پیژنئ کنه دلته پاکستان کې ډېر زیات خلک کار کوي ولې چې دلته کې دا کاپی ملاویږي دا کوم مطلب بس نه پرون موږ دې دا کوم ساره ټول شي دي دا موږ ویلو چې دې سره مې به سپکی پاتې سي مخې راځي ټول نه پاورفل دا دوم سره کمانډ پینل نه موږ ویلو کنه دې کمانډ پینل کې دا وړاندې پینل سره کریټ پینل دی موږ سره په کریټ پینل کې موږ سره آبجیکټ سي بس جیومټري آبجیکټ سي په دې کیټګری کې سره په جیومټري آبجیکټ کې نارملی سره کم سلیکټ شي سټانډرډ باقي لکه حل موږ صرف یو واحد ټول موږ استعمال کړو سپیر ساده سپیر راغلی پیسې او هغه باندې څو کړه میپ اپلای کړو چې میپ اپلای کوم سره شو ورډ ٹھیک ہے وځي یو بل ټول راخلم هغه سره باکس دی ٹھیک شو او په دې باکس باندې څه کوم په هله ځکه کوم دی خپل میجرمنټ نه وګورم چې یونټس تاسو نه کوم کنه فرض کړئ ما څه وکړو ٹھیک شو داسې شو ستا وایي ٹھیک شو اوس فرض کړئ زه کوم دی حواله کوم دونه شو صحیح نو دا باکس چې کنه تاسو تکړه د ټول نه پاور کول ټول دی ولري تاسو سره یو دي چې راس ټیکو نارملی چې څونه ماډلینګ کیږي کنه کاغه کریکټر ماډل کیږي کاغه هیومنایټس جوړیږي کنه کاغه کوم دی ایروپلین جوړیږي اگر په څه استعماليږي باکس استعماليږي صحیح فور ایگزامپل موږ یو ساده ایگزامپل کو بلې باندې چې یاره د باکس په موږ څنګه استعمالو دا سره سلیکشن ټول دی کله موږ سلیکټ کو دی فور انچ سره موږ اوس پلین کو په دې ځای کې چې کوم دی یو څه پلین کو یو ساده چې کوم دی فرض کې چیر موږ به چې چیر جوړو کنه دا غره پر موږ څو کو باکس راوځو ٹھیک شو چې باکس موږ راغستو ٹھیک ہے دلته پکې زموږ سره په دې ټیم کې یونټ سره غز دی دا غز یونټ ولې دی پرون نو خپل کسټم کنه موږ څه تاوړو میټر تاوړو چې میټر سیستم تاوړو وځو پر کوم چې زما سره دا کوم
चेयर چې دی 10 میټر دی 1 by 1 دی ټول چیرته دی 1 by 1 دی یوه دې کې څه کوم وره ده ها کیبورډ نه چې کوم دی ډایرکټ کار کوي نو دا بس کوم 1 میټر کوم 1 شو length صحیح ده length मतलब څه شو या वेट कम सोना शो 1 शो हाइट दंगवाले सोना शो पर करे 4 होडर शो 1.5 दा कुर्सी बसोनी बस के जंगा लगा के मुंडे रखते हो मुंडे 0.5 के दा 1 के 2 के दा 1.5 के दा हाइट दा 1.5 शो मुंह पे कितना मीटर का सही ना फिलहाल ना मीटर बस लमा सर इंटरव्यू शो सही है ला इंटरव्यू शो जो सब बोल रहा था जैसे मारा वापस सही है दादम सर से शो कम कीबोर्ड ने इंटरव्यू में नकला सही है दादम सर आगे यो तब माउस पाने उसे का जो सेम कीबोर्ड नो शिका ना अगर पर बस किदा कीबोर्ड इंटरव्यू है दबन की कीबोर्ड इंटरव्यू सही है गलती की पराशी अवल पे XYZ बहुत हो गए सही है इसका XYZ सर ये तो वो रास्ता कोऑर्डिनेट सिस्टम में ठीक है 3D स्पेस तिल लोग के साथ कोऑर्डिनेट सिस्टम जा रहे 00x मतलब सर सीधे ओरिजिन में शुरू से दी जिंदा ग्रेट फायर थी ना और जल्दी के मासा और को परस करे 1 या 1 या 1 ठीक है अब मासा ओके है ठीक है स्क्वायर बिल्कुल जी हमने तरतीब बन शुरू की चलो हम माउस इस्तेमाल में सर बस की अब या जमुंगा पर हैंड बन डिफरेंट के चमुंग संग को सही है वो दा जुड़ होता शेप बड़ी शेप की कमाल से चे का मिसाल के तौर पर दोस्त पदे बनी दा रोज से कम राइट मेनू बनी कम राइट से क्लिक कम ना या कम मेनू पर आवेगी तो मुझे क्वाड मेनू है सही ना 3D माउस पर बता रही हां अगर माउस ऊपर डाल देंगे माउस और दा सॉफ्टवेयर के से बात माउस इस्तेमाल है आम माउस ना 3D माउस ठीक है तो 3D को फोड़े रखा दे बस मुंह से गुजारा का पता मैंने ये हम लगा मगर नहीं की सॉरी किसी कंपनी का बटन दिखे ना 3D माउस 3D और किस्म का माउस के ये आम माउस के 3D माउस तो 3D माउस के लिए बटन सेव आई सिर्फ चिकन पदे वाले लगा हो गया इसको हां वो ज्यादा है ना ठीक शो हम सेलेक्ट को सेलेक्ट शो और राइट क्लिक को मुझे क्वाड मेनू है ठीक है तो क्वाड मेनू गिरा लो दे सारे सॉफ्टवेयर देता तो पूरा हैंगिंग का कोड ठीक है पर ऐसा की मुझे कन्वर्ट टू पारी ठीक है कन्वर्ट की और हम पेज कंदे सरे मेश थे और गेम सरे एडिटेबल फाइल है ठीक है यदि कि नमूंग वाली शू और यदि कि नमूंग कोली शिकल मुझे तला शू मॉडिफायर लेसन सर वाला एडिट फाइल मुंगा तो एडिट फाइल ही सेलेक्ट कर ले ठीक है ईबू एडिट फाइल ददब तगी नम क्वाड मेनू नम जम सर ऑप्शन करे दो जैसे मो शो दगा कम दे सही नस्कारे की नम मे बी नम सिस्टम की मेमोरी की कंज्यूम शुरू ले रहा परिवार से शो एडिटेबल फाइल है शो और गोरा मावती की दा पेज सवा वस्तु जैसे कम सब ऑब्जेक्ट लेवल बनी रेटिंग हम सिर्फ पर मारा वस्तु उसमें मा ची 10 का दा परस का 12 का और 40 का सही है ले पेज मारा को दोस्तों दा पेज का दा घट का कम का सही है क्योंकि बड़ी की पेज कम दिखे ना कजू कम दे सकम बड़ी की एडिटिंग कम दे चियर ना जो ना शंको वाली बात है ना मैं पति टाइम के मुंह वो कांसेप्ट इंट्रोड्यूस को आगे तक सॉल्व दाजम सर से शो का पाली पिला उसमें अप्लाई देते वो से खत्म शो दाम सेलेक्ट कर दे और ये जगह कराओ मॉडिफाई पे कराओ ठीक है ये दल कम मॉडिफायर पे क्या डिलीट कर बस वापस कल जोड़ करा लो ठीक है पति जी की 10 सेगमेंट्स नहीं दे रहा पारी बस पति टेंक सर सेगमेंट सुनेगी पर लेंथ की यो सेगमेंट है पर वेट की सुने यो सेगमेंट है पर हाइट की यो सेगमेंट है पर इसका दे सेगमेंट पर हाइट की मा सकला पर उस पर मा की 10 क्ला निकले मुझे ऑब्जेक्ट रीडर रे चाहिए वो मुझे को सेवा सेवा आप ठीक है 10 वासो और 10 में सकना पति की में वेट की हम सेवा क्ला पर लेंथ की मोडम सकला सेवा क्ला ठीक है उस पर बानी फॉर्म मंगल तक यो लगा हंसते होगा ना हम सर सो एजेट फेसेस ये एजेट फेसेस में क्लिक हुए हम तबक्का रिचेरा पति की सुना पेज पति को जो हर यो जाएगा वो पेज ना करी डायरेक्ट कोलेशन सही है परस करे मुंग में कम सेगमेंट सारा एडिट्स जाती है ना
خاص تر په هایټ کې کو ته موږ وګورو دا موږ 5 واخلو څه بشي برابر وي کنه او په ویټ کې چې واخلو 5 برابر دي چې واخلو 5 برابر صحیح شو بس دا یو پیس ایډیټ کوم کولای شي اگر پر کول سم ماډیفایر لیست په ځما ایډیټ پالي دا وی پلی دا صحیح اوس څه کولای شم په سوسو لیول باندې سلیکشن کولای پر استعمال سو کو په دې لیول باندې کو چې پالیګان لیول باندې یو پالیګان دی پر کله څه کوم دا اوس د مو کوم سوري دا چې کله سلیکټ شو کنه شوې صحیح اساس څه سره एग्जांपल خم چې اوس د مو کوم پر یو لیول باندې کې ایډیټ کیږي صحیح و زما سره یو کمانډ دغه ته موږ سوال یې تما هغه ته موږ وایو एक्सट्रूड ورته وایي چې एक्सट्रूड کار دا چې به څه کوي یو څه به چې کوم एक्सट्रूड کوي خو مقام کمال لري کنه چې مومنت کې دا کمالي کله موږ کو نو سره هغه پیس موږ کیږي دا یو څه باندې پیس کې کنه او एक्सट्रूड کې دا کمال لري چې یو پیس په بل جنریټ کیږي دا یو پیس په خپل ځای پاتې کیږي دا پالیګان په خپل ځای پاتې کیږي صحیح پر اسکه اوس ما سره کوم دا می سلیکټ کړل دغه راغلم اوس نو एक्सट्रूड ٹھیک شو وګورئ دا چې دې طرح لمه بهر ته مرويست ٹھیک شو نو دی وجه نه هغه شیپ څه شو ډیسټارټ نشو صحیح ده اوس تاسو ماته وایي چې مثال کله روز تاسو یو په سمپل شیپ جوړوم سیل وکوم پرس کې دا چې کوم زګونه دي دا څونه پیسز دي اب ون سلیکټ کوم एक्सट्रूड کوم بره کوم ٹھیک شو پرس کې دوه د مسله شو جن چې یو نارمل سو پښه وسی دا د دې باندې اوس په حال موږ کو ټایم ناړو دا موږ سره چې کومه لاسي موږ روټیټ کوو صحیح یو چیر شیپ شو ټیک شو پرس کې دا موږ سره څه شو په دې باندې موږ دوه ورغانو کړو خدای یو شیپ جوړ دي اوس په 3D مس کې دا کمال دی کنه چې دا څه شو سموث کوم تر دې اوس چې دا سو پخ کای ټیک شو په دې باندې موږ سره څه کوم ماډیفایر اپلای کوم یو ماډیفایر هغه ته موږ سره ټربو سموث پای سره ټربو سموث هغه څه پیدا وکړه اځ جوړ شو نه چې په دا کې په 3D مس کې چې کله موږ څونه ټایم سپند کوو یو څه باندې څونه پکې موږ سره پن دی قلم دی سره راواخلو چې کوم څونه کار کوي موږ بسې دي کار کولای شي اوس کوم مثال درته وسم په دې کې پکې څه ډیزاین کوم پر خپل لپاره پکې ځای کوم لیکس د لپاره ځای کوم چې دا د ګروځي کنه خو ځکه یو لکه کوم څه کو یو ډیزاین تیار دا په اوس ما څه کوټر بسموت کې آپ کو پر اسکے ما سر کو ایڈٹ فائل کے لیے ہم پیس لیول سلیکٹ شوی دی دې ته پالیګان وایي چې یو نو څنګه څه کړه دی بات وکړه بس دا چې کوم ټول سلیکټ شو एक्सट्रूड کوم ہے एक्सट्रूड په دې باندې څه کوم دی ول استعمال هم دښم د دې ول کمال چې دې بس کې دې एक्सट्रूड ریمو کې په اخر کې بس کې دا شیپ په کیږي کسی مون کول شي دا بل څنګه کولی شي اخر شیپ بس کې ته غټولای شي بس فرست ما دي شي اوس به واپس خپل دغه آن کا څنګه شي نمبر کې جوړ شو نو په دې ټینګ اوس موږ فوکس لرو سره ټایم لګي چې موږ صرف تاسو ښکارا کم چیرې لگا زموږ سره د کریټ فین لې پای کې موږ یو باکس راوغستو باکس نه بل څه کې موږ تا وراتاو موږ شي کوم شي نه اوس په دغه کوڅه موږ جوړو دا کوڅه چې موږ جوړو چې دې تاسو په لګي کنه دا و एक्सट्रूड کو کنه دې سره با ودغه غوړای په ودلاندې لګي کنه سره وړي وړي خپل دا وس دا شیپ دی کنه دا دوس کوم ریټ کوم صحیح ده دا موږ سره ټول سین مو کوي اوربیټ کې صحیح ده په دې نه بس کوم سره واخلم دا یو واخلم دې نه سم دی ورته ها اوربیټ سلیکټډ صحیح اوربیټ سلیکټډ دی آبجیکټ سره کوم وو صحیح او دې نه ما څه کو دا ختم کړ پرس کری دوس په پالی موټ کې ما پرس کری ما څه وي په دې کې زه دا یو مړ استیشه دی یو روبا سره ټول سلو دا یو شو او دا یو شو دا نه مارا وسته ٹھیک شو او سبا کوم एक्सट्रूड या वेव ډیول کې په اخر کې سي شیپ په اخر کې دا کو بس کما एक्सट्रूड کو ٹھیک شو او اوس کوم نه چون کې سلیکشن دا نه ٹھیک شو یو څه کولای شم بیا سلیکټ کړه اولنې چې سین بیٹول ډیټ اوسه گیم څخه سلیکټډ آبجیکټ ریټ کې 3D اور ٹھیک شو اوس په دې باندې تاسو ټر سموث ان کې سیل لګي دې سب एक्सट्रूड موږ به سمجھ ورکول بالکل ورکول شو صحیح ده دا एक्सट्रूड موږ کنه دا دې خو یونټ موږ واسطه ٹھیک شو دلته کې ښکاری ده چې سونه میټر سونه دغه د کولای شي دا چې کله تاسو سلیکټ کو بیا چې کوم دا والی شي یا کوم دا والی شي باندې والی شي خو نن موږ صرف څو کو
ची बॉक्स होना पावरफुल बस दा बॉक्स जरा हम पहले से बच्चे जो कार लगी इसको ठीक है नॉर्मल खलक मॉडलिंग के कसं मानी के बॉक्स होना इवन कम दी ह्यूमन ना ह्यूमन आदि को बॉक्स होना यो दानूर टूल से सरका इस्तेमाल चुन कोशिश यार स्केल पे जब मिसाल के तौर पर मोटरसाइकिल जुड़ी गई ना उस मोटरसाइकिल जुड़ी गई टोरस तक हो रहा ना टोरस देख लिया पर व्हील पे की जोड़ कर रही है बस कर दिए दे मीडियट क्वालिटी बाहर लेवल मान है देने अलावा तो इस्तेमाल के ना उस चीज ट्यूब की इस्तेमाल को कर तो बोला ट्यूब है तो आज तो ऐसा कुछ नहीं दादा उस पर उसका जो पीटीआई वाला रखा था वो इंतखाबी निशान लेट सपोज चेयर शो हां इधे बन जो वो झंडा लगा को मसंग से मैपिंग था सो हां मैपिंग ना हम पत्थर क्लास की वीडियो सारे बार जो उसकी रिपीट को मतलब कैसा एम मटेरियल एडिटर से दिखा सही मटेरियल एडिटर कर दी एकदम सी सही ना फर्स्ट करें एम माउ मटेरियल एडिटर करा हम तो और मटेरियल डिजाइन को पर समाज स्टैंडर्ड जो मटेरियल रवा उसको पूछो बदी जी की डिफ्यूज कलर तलाड़ा पूछो और तो डिफ्यूज कलर के दी हम कलर में ट्राई कुछ हम सब और हम वैसे यार वोट्स करें तो माल के ना जो दागे पर हम सको तू ऐसे को नेप्स पे प्ले को दे ना उस दी नजर आ रहा है मसाला ऑलरेडी से इमेज स्टा तो कलम जोड़ो वाले शे दा डिफ्यूज कलर वाला निकाल को कदी नेप्स करा लमा कदी नेप्स की ऑलरेडी सी दी दा डेर शी दी तो बजो सुन चियारा इमेज रा वाला गेट मेप को वहां तो सी की बा तो बस यार उसका बल लेक्चर हो गया ना तो डेस एक वैसे पर आप सी की प्रोग्राम फाइल्स था ना प्रोग्राम फाइल्स सी ऑटोडेस्क तो क्या नेक्स्ट 2011 या मैप्स की वुड वगूड का ना क्योंकि लड़के थे क्या वुड दे तो भी खैर बल इमेज अप्लाई फिर मत गई इसमें लगे अप्लाई तो पीटीआई एजेंडा में अप्लाई हुआ हां बोल गया डाउनलोड की तरह से था जोड़ के बैंक में लगा नॉर्मली कम 3D एनिमेटर्स दिया लगी आपको फोटोशॉप का दी स्किल्स वाली इलस्ट्रेटर का ना एक बार पार्टीशन नाम दे डी नेम रास्ते हां बदाच कम दिमाग से कोई साइन को भी सब बोलते कि ना उसका वो फाइल हो तस्वीर हो जेपीजी फाइल हो हां ये जेपीजी फाइल कुछ कम आम जेपीजी फाइल पे कर दा सिलेक्शन हो रहा हां दा सिलेक्शन सही है और माच कम सो है कदी मानी सो का साइन मटेरियल और नॉर्मली ते किती तरह खशवी है दा पदी रिपोर्ट की नहीं तुम रिपोर्ट कर पदी किस तरह का बस करते दे इमेज तो हो रहे है ना पदी मानी था एजेड फेसेस ऑफ ला ठीक है करे था हां कुछ बिल्कुल वो पारी नहीं है बस करते कम दे दे रेंडरिंग ओके रेंडर ठीक है रेंडरिंग सही ना रेंडरिंग का लगे सर कम दे फाइनल प्रोडक्ट से अगर डिलीवर को पल बोस तैयार चाहता है अगर अपने पास तुम सको दे लगे हम कलर रोगन को रोगन रंग रोगन को होता है ना रंग रोगन को लगा सीधा से फाइनली डिलीवर्ड मतलब रेंडरिंग की भी नॉर्मल शाइन क्वालिटी बिल्कुल शाइन क्वालिटी है ना लाइट्स हम सर्च करते लेकिन लाइट्स हमने कौन सेलेक्ट किया दिस इज टू बी विदाउट कल टाइम मानना तो जो सेंच पदी की चमक पैदा है ना वो लाइट्स दी कैमरास दी ओके हल द मून लेट की मून पदी खबर वाइन इंक्लूड को ये मून रागुल सर बाक्स हमरा वापस को गैप बाक्स केम सो गए अहम सिस्टम मून में या रूल आउट में कम रूल आउट में सेगमेंट रूल आउट में कि लेग सेगमेंट से वाकी की सब की शेप का चेंज की या मॉडिफायर पर मॉडिफायर पैनल तरह बैक से हुए इतना मॉडिफायर हुए या मॉडिफायर से हुए एडिट वाली वे मॉडिफायर से टर्बो स्मूथ पे से सोने को रहे पदी की सेक्शन ही कमी दी सेगमेंट्स पे कम दी टर्बो स्मूथ पे सके स्मूथ गए ले स्मूथ गए पूछो कि गलत सेक्शन इस सेवा रिवर्स की स्मूथिंग बती है खुदा बता के ठीक है हम सिर्फ सादे एग्जांपल को दे रहे हैं ये इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम लेकर तो द टूल सी दैट विल बी दिस थिंग काउंट उन द टूल से सर एनालिसिस है कि कौन बता सो कर सके आसान मानी कर सो क्वेश्चन ये दगा सन वसीम कॉलेज जो वीडियो में mun na ako सिर्फ हम सब को क्रिएट करने तरह लोग है कि लोग बात सुन यूज होती है बेसिकली ना करके शेप सी लेकर मोटरसाइकिल इंडस्ट्री लगा ना नंबर है कि कोर्स के ठीक है तो सो मोबाइल्स जोड़ा यार तो मोबाइल्स जो है ना इस तरह के भाई की दिन ना तुमने बेल बेलियो सुन नहीं ना अगर पर का कॉम्बिनेशन इस्तेमाल है बस एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट के तो दिस इज तो बोरे तरह करे हायर डाटा बोरे
बस हेड डाले ठीक है तो दोस्त गंदे पदी की प्रिज्म तो ऊपर है और सादे प्रिज्म है सॉरी या टूल शेप्स भी खला सके जो देखा है बस पेन लगी बस गंदे पदी का टैंकर तो ऊपर अब सोन पर गेम्स की शेप्स ली थी या होने देने को नहीं ठीक है द यो शेप खलक सके देखो जान सके होगा यो रियल लाइफ ऑब्जेक्ट जोड़ी की कर दे कि खलक बिया पदी की बस के कि हर योसिस के दन नोजी गोरी ठीक है हर योसिस के दन ने गंदे गोरी लेकिन ना अगर इंजीनियर ची या गोरी ची दा बाकी कंपोनेंट्स नहीं लोटे बाकी कंपोनेंट्स नहीं लोटे सर रजला का मेरे का टूथब्रश देगा ना आधा बाहर ना ब्रश का है जन भाई की मोटर लगी दिली भाई की बैटरी लगी दिली भाई की पावर सप्लाई कनेक्शन लगी दिली अगर वो पाले तो कैट के जोड़ कर